जमाना समझो मैं के बुलंद सलावत दुआ है करीम अल्लाह तमाम आबाद दा मुकद्दस मकाम दे तशरीफ ले आना सारा दिन सही और कोशिश करना मतमदारी आजादारी सारा दिन जलूस है आजाद इंसान की शमूलीयत का इख्तियार करना करीम अल्लाह तमाम बनियान का सफे अजा बिछाना मोमिनीन का तामन करना चाहे दमे दिरमे सुखने तामन होए करीम अल्लाह तमाम पढ़न वाले की पढ़ाई बंदा हकीर दे अदब सुखन नो बरगाही इसदी च मंजूर और मकबूल फरमावे जो लोग मरीज हैं खालिक अकबर मरीज है करबला दा सदका तमाम मरीजों को सेहत कुल्ली अता फरमाए खसूसन जिन्हें मरीजों वास्ते हुक्म दिता गया करीम अल्लाह तमाम मरीजों को सेहत कामलो आजला अता फरमाए परवरदिगार आलम जिस जहान ते भी लोग आजादारी शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं बेतसद्दु के अहले बैत तमाम लोगों की खुद मुहाफ़ज़त फरमावे जो लोग बे औलाद हैं करीम अल्लाह तमाम औलाद नरीना अता फरमावे बकौल मासूम दे अपने अपनी दुआवां की कबूलियत की मोहर वास्ते बुलंद सलावात ज़्यादा देर मामूल के मुताबिक अपने वक्त के अपने टाइम के अंदर मेरी कोशिश है जितनिया गुफ्तगुआ जितने सबक जितने आरायज मैं जनाब की खिदमत पेश कर सकता यकीन नहीं हो सकता चंद दिन वास्ते मसलन एक अशरे इमकान नहीं है कि पूरे अशरे इंसान किसी भी मौजू को मुकम्मल दस्तरस हासिल करे नहीं इस वास्ते नहीं क्योंकि ये किसी दुनियादार बंदे का तस्कर नहीं है ये अल्लाह दे इलम करदा इंसान का तस्करा है किसी दुनियादार दे इलम का इहाता होंदा मासूम दे इलम का इहाता नहीं है मुहम्मद मुस्तफा फरमा रहे या अली तेरे इलम का इहाता करना न जिन के बस में है न इंस के बस में है दस दिन यकीनन जो गुजारिशात हो सकियां उन्हें तमाम गुजारिशात की जमबंदी करके उन्हें तमाम गुजारिशात का एक नतीजा निचोड़ या इंज आखा एक बहुत ही खूबसूरत गुलदस्ता बना के जुनाब की समात के हवाले करना चाहना सलावत पढ़ो बार मोहम्मद अल्लाह
मेरे दोस्तों भाइयों अहले इस्लाम, दोस्तों दुनिया का कानून है कि इंसान पूरा साल कम करता। दुनिया का कानून है इंसान। अज की मेरी गुफ्तगू ज़िमनन गुफ्तगू अर्ज कर रहे हैं, अज की मेरी गुफ्तगू यकीनन दादाली नहीं होनी। अगर दादाली तुम समझो और दादे हो तो फिर साड़ी दाद नूं मैं दाद देना। पूरी दुनिया का कानून है, फितरत इंसानियत है, एक साल दो साल छः महीने पाँच महीने कोई कम करके अगर बंदा ले आवे, मेरा भाई मेरा वाजिब उल इहतराम, कोई कम करके अगर इंसान ले आवे, मसलन स्टूडेंट यकम शुरू करता सकूल यानी साढ़े दौर के सकूलों का 31 मार्च को नतीजा आता, पूरा साल मुख्तलिफ अंदाजे स्टूडेंट पढ़ रहे नहीं पढ़ रहे, सकूल जा रहे नहीं जा रहे, लेकिन 31 मार्च मेरे दोस्तों भाइयों ऐसा दिन आता बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे तालिब इल्म खुश हो के आने, बहुत सारे तालिब इल्म नाराज़ हो के आने। ना नाराजगी का बायस उसका मुमतहिन है, ना नाराजगी का बायस नतीजा सुनाने वाला बंदा है, नाराजगी की बायस उसकी इज्जत अफजाई का बायस खुद इंसान का अपना माफ़ ज़मीर है। आ अल्लाह की कायनात अल्लाह ने कुछ हदायत बना दिते, कुछ हदायत के दीवे चिराग बना दिते, उन्हें चिरागों को इंसानियत के सामने रख के अल्लाह ने वाज़े फैसला कर दिता इंसान ने। अल्लाह ने एक हदायत बनाया, हदायत का चिराग बनाया, तुस इंसान ने अपने मुकाबले दूसरा बना लिया, फिर अल्लाह ने हदायत का चिराग बनाया तू मुसलमान इंसान ने फिर बना लिया, हत्ता के चिराग बनते बनते हो मेरा वाजिब उल इहतराम शिया सुनी मेरा अहले इलाका भाइयो, एक चिराग आ गया अबू तालिब दे घर, अल्लाह ने चिराग का नाम अली चुबनो अबी तालिब रख दिता, बंदे ने चिराग का नाम अमीर शाम रख दिता। अल्लाह ने आख्या कोई बात नहीं फिर मैं एक और चिराग खड़ा कर दा, उस चिराग का नाम अल्लाह ने हसन मुजतबा रख दिता, लोगों ने यजीद रख दिता, अल्लाह ने एक और चिराग खड़ा कर दिता, उस अपने चिराग का नाम हुसैन बिन अली रख दिता। मुहम्मद मुस्तफा ने फरमाया हबीब इस चिराग का लोगों ने तआरुफ करा, ओ अब्दाने खुदा ओ अहले इस्लाम ओ साहिबे ज़मीर इंसान, अल्लाह ने तेरे सामने दो चिराग रख दिते, एक चिराग की रोशनी वाज़े और क्लियर इंसाफ है, अदालत है, ताकत है, कुव्वत है, ताकत कुव्वत इंसाफ नाल चिराग की रोशनी तेन राह निजात कश्ती ते ले जासी, दूसरी चिराग की रोशनी जुल्म है, बरबरीयत है, धोखा है, फराड है, उसकी रोशनी तेन जहन्नम च ले जासी। अल्लाह पे फरमांदा हबीब परेशान होने की जरूरत नहीं, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, तेरा कम हा हुसैन का भी चिराग दस देना, तेरा कम हा इब्ने साद का भी चिराग दस देना, मर्जी है हुसैन दे चिराग ते आ जा, मन मर्जी है यजीद दे चिराग। नाराज न हो गए मातमी जवान बाबा जी, ए तो नतीजे की पहली तकरीब, मुकदमा है ना, क्योंकि नतीजा बस दसण वास्ते मुकदमा जेन च इंसान का। मेरे शीए सुनी भाईओ अहले इस्लाम, दोस्तों इस इलाके के शरफा दोस्तों, मेरे अहला इलाका मेरे अहले गयूर दोस्तों, नतीजा दसण वास्ते पूरे साल की मेहनत का दसना लाजमी है। इंसानियत की मेराज वास्ते अल्लाह ने निज़ाम बनाया और निज़ाम नूं पाया तकमील पहुँचाने वास्ते अल्लाह ने हदायत का चिराग बनाया इस दुनिया च, और उस दुनिया च अल्लाह ने एक कश्ती बनाई। आओ मेरे भाई सारिया बातों का नतीजा मैं दसावा, हुण इंसान दे अपने बस की बात है चिराग केड़ा इस्तेमाल करना जो हदायत पा जाए, चिराग केड़ा रिजेक्ट करना जो अल्लाह की बारगाह सरखरू हो जाए। आ अपने अपने जमीर नाल कर फैसला, अल्लाह ने एक हदायत का चिराग बनाया, उस चिराग का नाम हुसैन बिन अली रखा, उस चिराग की एक छोटी जी रमक अल्लाह ने तेरे दिल च रख दी, अल्लाह ने तेरे वजूद च रख दी, उस रमक नू हुण तू करना जिंदा। अगर हुसैन के चिराग नाल जिंदा कर लिया हुसैनी बन जासे, यजीद के चिराग नाल जिंदा कर लिया यजीदी बन जासे। यबन रसूल अल्लाह तुसी ही तो फरमाओ ना, मेरे ते तेरे यार में इमाम को एक बंदा आ गया, यबन
رسول اللہ، ایک حسینی چراغ ہے، ایک یزیدی چراغ ہے، یبن رسول اللہ چراغ دو میں بل رہے ہیں، یبن رسول اللہ میرے دل وچ اللہ نے ایک چراغ رکھا، اس چراغ نو روشنی دیونی، یبن رسول اللہ ہن میرے کول کیڑی دلیل ہے جو حسین دے چراغ دی روشنی کیا ہے، یزید دے چراغ دی روشنی کیا ہے؟ ماتمی ناراض نہ ہوے، اگر خیرت دی بات آوے تے تو عباس طرح سینہ تان کے کھلو جاویں، سمجھے تیرے دل دی چراغ دی روشنی حسین دی روشنی ہے، اگر کوئی گناہ دی بات آوے تے تیری اکھاں بند ہو جاویں، سمجھے تیرے دل دی روشنی حسین دی روشنی ہے، اگر کوئی گلہ گناہ خیبت چوری ڈاکہ تے تیرا ضمیر چپ کر جاوے، پھر حسین دی غلطی نہیں، اپنے چراغ دا علاج کر۔ کوئی بات نہیں، کیونکہ میں پوری ذمہ داری نال گزارش کر رہا ہوں، سن لے، نتیجہ تنہائی اختیار کر۔ میرا جوان، میرا بھائی، میرا دوست، ست محرم گزر گئی، ست مجلسیں گزر گئیں، میرا بھائی نتیجہ لے جا۔ اہل اسلام، نہ لڑائی دی بات ہے، نہ شیعہ سنی دی بات ہے، نہ جھگڑے دی بات ہے، بات ہے حق اور باطل دی۔ میرا بھائی تو کس چکر چ پہ گیا؟ فلاں بندہ ڈھیر مومن ہے نا میرا بھائی، مومن بندہ آکھن نال نہیں ہوندا، مومن بندہ حسینی بنن نال ہوندا، اپنے دل نوں اپنے وقت دے امام نال، اپنے حسین نال، اپنا دل تو وقف کر دے۔ ہو سی کیا؟ تیرا دل حسینی ہونا چاہیے، تیری اکھ حسینی ہونی چاہیے، تیری زبان حسینی ہونی چاہیے۔ ابدانِ خدا، بہت سارے ہن اوکی گل آ گئی، چونکہ نتیجہ بہت سارے لوگ ایک گل تے بہت خوش ہونے ہیں، سائیں اسی سید و شہدا واسطے اتنا کر رہے ہیں، اسی معصوم واسطے اتنا کر رہے ہیں۔ نہ میرا بھائی، نہ میرا بھائی، میں تینوں تاریخ دا ایک جملہ دسا، نا سید و شہدا دے خیمے تو دور عبید اللہ ابن ہور جوفی دا ایک خیمہ تے بہت بڑا امیر کبیرہ، ہن سید و شہدا نے بھائی جان اس دے قبیلے دو بندے بھیجے تے او بندہ نہ آیا، خود مظلوم کربلا چل کے اس دے خیمے چ دعوت حق دتی۔ عبد خدا تینوں پتہ نہیں کل حق اور باطل دا مرق ہے، کل حق اور نیکی دا مرق ہے۔ عبدانِ خدا، ایک قوم جنت جا رہی، ایک قوم جہنم چ جا رہی۔ عبدانِ خدا، عبد خدا، میں حسین بن علی تینوں دسن آیا، کل تو بعد حق حق ہے، باطل باطل ہے، رحمان رحمان ہے، شیطان شیطان ہے۔ عبد خدا، میں تینوں دعوت دے منا یا معصوم دی گل نہ سنی، او جوان ماتمی، اپنے آپ نو معصوم نال مخلص کر، اپنا دل بھی حسین نو دے، اپنا قلب بھی حسین نو دے، اپنی نیند بھی حسین نو دے، اپنی اکھاں بھی حسین نو دے، اپنے کن بھی حسین نو دے، فقط زبان حسین نو نہ دے، اپنا ارادہ بھی حسین نو دے۔ سید الشہدا اٹھے نہ اودے کول، روکیا کہ عرب دا قانون ہے، میں ہاں عرب دا وڈا، میں ہاں عرب دا رئیس، یبن رسول اللہ تسی تشریف لے آؤ میرے خیمے چ، یہ میرے شیان شان دے خلاف ہے، میرے خیمے چ نبی دا پتر آوے خالی جاوے۔ عبدانِ خدا، اس نے این کر کے گزارش کی دی، یبن رسول اللہ، عرب دا تیز ترین گھوڑا، ہر جنگ چ دوڑ دوڑ کے مارن والا گھوڑا، جناب دی خدمت چ حاضر، عرب دی تیز ترین قیمتی ترین تلوار جناب دی خدمت چ حاضر۔ لو جوان ماتمی، ماتمی واسطے جملہ، کربلا مدینے تو مکہ، مکہ تو کربلا، پہلا جملہ تیرے تے میرے کریم امام دا۔ کریم امام نے آکا آو ملعون ابن ملعون، تینوں پتہ نہیں ہے نہ حسین نو گھوڑے دی ضرورت ہے، نہ حسین نو تلواراں دی ضرورت ہے، نہ حسین نو تیرے نیزے دے طاقتاں دی ضرورت ہے، اگر دینا چاہنا تے اپنا قلب عطا کر۔ اپنا دل دے، او جوان ماتمی، تیرا دل حسینی ہونا چاہیے۔ یہ کیڑی کمال ہے، ہیں سائیں اسی دس دن حسینی تے پھر اپنے آپ گم نہ بھائی، اپنی محفل حسینی بنا لے، اپنا گھر، چونکہ آج آخری میری مجلس ہے، آخری کے مراد پھر دو دن ایام عزا ہیں، اور یقیناً کوئی تفصیلی گفتگو دا دو دن پھر ٹائم بھی نہیں ہونا، چونکہ آخری دن ہے، میری گزارشات لے جا، میرے جوان ماتمی تبدیلی لے جا۔ سب دن مجلس سن کے کمال یہ نہیں ہے سائیں بہت اچھا پڑا یا بہت برا پڑا، نہ، اچھے برے نوران دے میرا بھائی، اچھا برا اللہ دی بارگاہ، اچھا تو اچھا ہی ہے جو حسین جو ہے، اپنے اندر حسین لے کے جا، اپنے اندر زین العابدین لے کے جا، مسلح نو زین العابدین بنا۔ اگر اس محرم میں ایک بندہ بھی
एक गल ते भी अमल कर गए भाई जान। मेरे भाइयों दोस्तों का अखराजात बंदा हकीर की सारी पढ़ाई यकीनन कामिल हो जासी अगर एक बंदा भी एक गल ते अमल कर गया। मेरा जवान, मेरा भाई, मेरा दोस्त अपनी पाकी, अपनी तनहाई नू पाकीज़ा कर ले, फिर तू हुसैनी बन जा सी, अपनी इरादे नू हुसैनी बना ले। उसी फिर क्या मेरा भाई, तू इरादा कर अज तो बाद जबान हुसैन बिन अली की जबान है। लोग देख के तो वेख लो, मैं सात दिन गुजारिशात करता रहा, कायनात कोई अज तक ऐसा बंदा नहीं जिसने अख हुसैन नू दिती होवे ते वह अंधा हो गया होवे। कायनात अज तक कोई ऐसा बंदा नहीं जिसने कन हुसैन नू दिता होवे ते वह बहरा हो गया होवे। कायनात अज तक कोई ऐसा बंदा कायनात नहीं आया जिसने अपना दिल होवे ते दिल वास्ते उसते जंग लग गया ना। भाई इस दे मुकाबले जो शिया सुनी भाइयो, इस दे मुकाबले एक ऐसी हस्ती है जिसने अपना दिल हुसैन दे मुखालिफ दिता, हुसैनियत दे मुखालिफ दिता, अपनी अखां हुसैन दे मुखालिफ दितियां, अपने कन हुसैन दे क्या मतलब, मतलब हा हक सुनदा ते चुप कर जांदा हा, गुनाह सुनदा ते बर्दाश्त कर जांदा हा, दिल च दुनिया दी लज्जत रख के उस वास्ते हुसैनी वास्ते नहीं उस बंदे वास्ते अल्लाह लकीर अगर लकीर वेख्या, अगर इस कन हो मना हजरत अब्बास का खुतबा सुनिया, अगर इसका दिल जिंदा हो गया हक और बातिल का ऐलान सुन के 9 लाख नू छोड़ के 45 बने आज शामिल हो जाता। थोड़ा जहा हिम्मत कर, थोड़ी जी हिम्मत कर और यकीनन क्यामत वाले दिन तू हुसैनी बन जा। तेरी पेशानी च अल्लाह लिख दे सी हाजा हुसैनी यून, हाजा ज़ैनबी यून, हाजा सजादी यून, हाजा अलवी यून, हाजा फातिमी यून। मुश्किल क्या है यार, दुनिया नू अपने आप नू वक्फ कर देते ही दुनिया वास्ते, तो हुसैन बिन अली वास्ते वक्फ नहीं कर सकता। अज मैं पहले गुजारिश की थी ना, बातें थोड़ी सख्त हो सन, यकीन नाराज ना हो। सलावत पढ़ो बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। आखिरी मरहला, नतीजे का आखिरी हिस्सा, मेरा भाई अपने आप हुसैन वास्ते आमादा कर। एक और गल सख्त सुन लो तो बात, कयामत वाले दिन ना भाई जान, कमी कयामत वाले दिन आलम माशर अगर अल्लाह न करे, अल्लाह न करे मैं नहीं आख रहा ये नज़दीक जनाब का नतीजा नहीं है, ये इहतमाल है। अल्लाह न करे ना कोई ऐसा बंदा आए सैयद शुदा के सामने भाई जान, तो मासूम के सामने आके हैं साई मैं दुनिया से 50 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल, 1 साल, 100 साल, 500 साल साई गुजारे, तो मैं थोड़े वास्ते बड़ा रोंदा हाँ, बड़ा रोंदा हाँ। अच्छा मजलूम नू रोना मेरा भाई बहुत सवाब है, मजलूम नू रोना बहुत सवाब है, लेकिन शर्त है इंसान दी अख भी पाक होवे, सीने ते हाथ मारा कर लब्बाई किया हुसैन आके, लेकिन शर्त है ई हाथ नजासे तो बचा होवे। हो जवान हो मातमी, एक मर्तबा तू हजरत अब्बास दा अलम चावे ना, दोवें सीसीटीवी कैमरे अल्लाह दे सीसीटीवी कैमरे लिख रहे करीम अल्लाह फला मकाम ते फला जगह ते फला महल्ले च इस बंदे ने तेरे दीन दी नुसरत करन वाले अब्बास दा अलम चाया, करीम अल्लाह इस दी नेकी काउंट कर। हो मातमी इंज ना होवे, उदो फरिश्ता नेकी लिख रहा होवे, दूसरे दिन नाला फरिश्ता तेरे हाथ का वो गुनाह लिख रहा होवे। कयामत वाले दिन न तेरे तो अल्लाह राजी होवे, न तेरे तो अब्बास राजी होवे। इंज न कर, एतमाल जेन च ना एतमाल। बंदा सही मैं जुनाब नू बड़ा गिरिया करदा, किस गल ते गिरिया करदा मैं हुसैन बिन अली थे, किस गलत सही गिरिया कर सही मैं गिरिया करता रहा, मैं जुनाब दे मातमदारी करता। अल्लाह न करे ऐसा हो, हाँ कोई बंदा नाराज ना हो, एहतमाल है खुदा न खासा इंज हो जाए। हैं सही जुनाब ने इतनी बड़ी दीन वास्ते कुर्बानी दी थी, हैं सही जुनाब ने दीन बचाया, जुनाब ने इस्लाम बचाया, जुनाब ने आकामे इलाहिया बचाए, जुनाब ने कुरान बचाया, तो माजूम पर मैंने है मेरा सोना, है मेरा मोमिन, है मेरा आशिक। शिया सुन्नी की बात नहीं है, बात हुसैनी दी है, बात अहले इस्लाम दी है, बात अहले ज़मीर दी है, बात अहले मर्फ दी है। हैं सही हुसैनी जो बन के आ गया दुनिया से रह के, अच्छा मैं जो इतना बेदर्दी नाल ज़िबा और कत्ल हो गया दीन वास्ते, अच्छा ये सुना तेरी नमाज शब तक कोई कज़ा ना होंदी हो सी, औखी गल आ गई हाथ बदे ये बना रसूल अल्लाह थोड़ी थोड़ी कमजोरी हो जाती, चलो कोई बात नहीं 5 टाइम की नमाज तो तू पढ़ दो हुसैना, हाँ ये बना रसूल अल्लाह लेकिन बाज़ दफा
नमाज सुबह दी रह जाए, क्योंकि सारी रात मोबाइल इस्तेमाल करना सुबह दी नमाज रह जाए। कोई बात नहीं, कह रहे तू मेरा मोमिन है, तू मेरा आशिक है, तू मेरा मनन वाला। अच्छा इंज दसा, एक साल दे विच एक महीने अल्लाह दे यौम सयाम माने हैं सही, सुबह तो शाम तक 12, 14, 16 घंटे मैं हुसैन की खातिर तो रोज़ रख दो ऐसा ही, मेरा कारोबार मुश्किल आ ते मेरिया ड्यूटियाँ सख्त होंदियाँ हैं सही, दिन गर्मी बड़ी होंगी। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं बचाया दीन, तू उस दीन ते अमल कर रहा, हूँ मातमी अल्लाह के नाँ से नाराज ना हो गया, मैं बचाया दीन हूँ। इमाम हुसैन अगर आखें मैं बचाया दीन, तू उस दीन ते अमल करके, कोई बात नहीं, नमाज ते सुस्ती हो गई कोई बात नहीं, खैर रोज़े नवे रखता कोई बात नहीं। अच्छा ई दसा, तू साल तो बाद अपने सारे घर का हिसाब करके 100 रुपये जो बचत बन दी उस 20 रुपये तो मेरे नाँ से मेरी माँ का अदा कर दो हुसैन है सही, उस तो मेरा दिल नहीं करता जो मौलवी आप खा जाते। अच्छा कोई बात नहीं, ठीक है कोई बात नहीं, अपने घर न मेरे हुसैन का घर समझ के एक दिन मैनू दावत दी आवी, सारा घर पाक करके सारा घर साफ करके हैं एक दिन आख आवी मौला अज तो बाद मेरा घर पाक है, अज तो बाद मेरा दिल पाक है, इस कमरे की तशरीफ ले आओ, इस बैठक की तशरीफ ले आओ, इस शरीर बिस्तर से तशरीफ ले हैं सही, हालात ठीक नहीं, मुल्क के हालात खराब हैं, मेरी मुश्किल हैं। अच्छा कोई बात नहीं, अब दे खुदा तू ई दसा दुनिया तू रोंदा क्यों रहा है सही, जुनाब ने दीन बचाया, जुनाब ने नमाज बचाई, जुनाब ने रोजा बचाया, जुनाब ने हज बचाया, अगर खुदा ना खास्ता हो जवान मातमी मेरा भाई, आखिरी बात आखिरी नतीजा, हुसैन के नाँ से नाराज ना हो, हुसैन बिन अली जी पूछे मेरा मातमी मेरा मनन आला मेरा आशिक मेरा मुहिब, ऊ दसा दीन जो दीन तू अमल करदा हाँ में, जो दीन मैं बचाया पूरी 70 साल जिंदगी, तेरे कोल उस दीन दिया शाखा कितनिया मौजूद। मसल है ना आहिस्ता जी, अगर सैयद शुहदा चाखन आहिस्ता, चूंकि इब्तिदान मौजू है ना कि जमीर और फितरत का नाम हुसैन है, किरदार का नाम यजीद है, अगर सैयद शुहदा आहिस्ता जहा करके आखिन चा अब्दे खुदा मेरा मन ला मैं जन्नत की सिफारिश कर देना, ऐसी बात नहीं है, सैयद शुहदा फरमा मैं जन्नत तो तू टुट जा, लेकिन अब्दे खुदा पूरी जिंदगी यजीदी फेल च गुजार के कभी सोचे मेरा भाई मेरा दोस्त एक हूँ उन्होंने जवानों वास्ते जुमला जड़े अहले खाना खाना जड़े साहिबे खाना उन्होंने वास्ते मेरा भाई, अगर इो गल कयामत आए दिन एक कुर्सी पर हुसैन बैठा होवे, एक कुर्सी पर जनाबे आलिया बैठे होवे, दरमियान चो कैनात लगी हुई होवे, आलिया के सामने कनीज जावे तो दोवें हथ बन के आके बिनते रसूल अल्लाह दुनिया च मैं तेरी हम मातमदार, बिनते रसूल अल्लाह सारा दिन मैं तेरी अजादारी कर दी हम हैं, बिनते रसूल अल्लाह जनाब हूँ मेहरबान फरमाओ ना ते अपनी दादी अपनी मां दे सदके मैनू जन्नत दी शफात फरमाओ ना, ते अगर आलिया च एक बारी आके ओ मेरी करीब परदे च बैठ के बीबी दे पोसा दे मन आलिया मेरिया मामा ते भेणा दे हक दा जुमला और उन्ना दे ही हिस्से दा जुमला एक दफा जो आलिया अली मुर्तजा दी दी चाके ठीक है मेरी कनीज तो हाँ में, लेकिन एक दिन भी एहसास कीते बाजार जांदे होया ज़ैनब याद की गई, गुफ्तगू करदे होया ज़ैनब याद की गई, कुरान खोलते होया ज़ैनब याद की गई, अपने बच्चे की परवरिश करते हो ज़ैनब याद की गई, ना तू अपनी हवेली च बुलंद बोले हा ना महरम सुने हा ज़ैनब याद की गई, कि इंज ना अपने वारिस शोहर दे इजाजत दे बगैर तू सारा दिन बाहर टुर गई, ओ मेरी कनीज मैं सिफारिश तो कर दी हाँ लेकिन इंसाफ नाल दसा 70 साल 80 साल 90 साल 100 साल जिंदगी एक ऐसा दिन दसा जो ज़ैनब बिनत अली ने नाम का गुजार तब्दीली लिया बात खत्म। मेरा भाई तब्दीली नाल करबला बापा होनी, मेरा जवान सीना हुसैनी बना, किरदार हुसैनी बना, बात खत्म। 7 मजलसां का नतीजा जुनाब की गोद विच पहुंच गया, मर्जी तेरी हुण तू किरदार कैसा बना ले, और जो बंदा किरदार साजी करना चाहे ना उसनू मासूम ने टिप्स दसे, आखिरी रात का टिप्स है उसनू मासूम ने टिप्स दसे, अब दे खुदा जिस वक्त चाहे ना कि तेरी नमाज अल्लाह दे करीब टुर जावे जी, ठीक है मौला नमाज तो पहले नमाज का मुसल्ला बिछा के ना, नमाज तो पहले अपने दिल च इरादा किया कर पुत्रा दियाँ लाशां च नमाज पढ़ना औखी घर पढ़ना सौखी। 8 मुहर्रम की रात
सुनी है की थी यार, बात खत्म हो गई अठ मुहर्रम दी रात, तेरी नमाज सौखी बच गई, तेरा दीन सौखा बच गया। यार कदा किसी बंदे ने एक दिन भी, आम सोशल मीडिया से जुमले चलते नहीं, एक दिन भी कदा किसी बंदे ने यार रोज़ा अफतार करन दे वक्त साहिब जमीर इंसान हमी सुनी तो सुनी रहो यार, शिया तो शिया रहो यार, कभी रोज़ा अफतार करन वाले वक्त करबला दे मुंह करके एक जुमला आखे हुसैन 14 घंटे के बाद असी ठंडा पानी पी रहे हैं, कुर्बान रुबाब तेरे पुत्र दी प्यास। अज रुक मुर अज रुक, तेरे वास्ते दीन मुश्किल बचा मेरा भाई, नमाज तो बाद करबला दा शुक्रिया दा, रोजे तो बाद करबला दा, जो बंदा अठ मुहर्रम दी रात नू की गल सोच के आया ना, वो बंदा सब कुछ हो सकता, मातमी नहीं हो सकता, दो रात दा मेहमान रह गई मुहम्मद दा बेटा। तेरे वास्ते दीन एडा मुश्किल बना, दीन ते अकाम ते अमल करके ना फिर करबला वाले ने सोचा करो, अकबर दा बाबा मैं अकबर लांदा तो कोई नहीं डिटा, अकबर दा बाबा मैं अब्बास ने बाजू तो कोई नहीं डिटे, वो परते च बैठ के रोवन वाली मेरिया मावां ते बहना, नमाज पढ़ रवो ना, नमाज पढ़ के ना एक बार करबला अपने धियां ते पुत्रां नू कोल बहा के, निक्के निक्के बच्चे नू कोल बहा के ना करबला दे मुंह करके करो, अकबर दी मां मैं तेरी चादर लांदी तो कोई नहीं डिटी। ओ वक्त याद कीता बिस्मिल्ला, ओ वक्त मैं बस खत्म करन लगा, ओ वक्त याद कीता कर भाई जान, तेरा अपने घर नमाज, नमाज न छोड़ी कर, दीन न छोड़ी, तेरा नमाज पढ़ना अपने घर सौखा है। ओ मेरा जवान मातमी, नौ बिरामा दी लाश दे सेंटर च खड़ो के हुन कमीने दो वे के हया कर, मेरे सर ते चादर कोई नहीं, मैं अली दी धीआ, वद बीबी दी आवाज ने ज़ैनुल आबिदीन अपनी अखा खोल ना, ओ मेरा बेटा नमाज जल के मर वजना, या तकबीरतुल इहराम आखनी, गरीब ने आहिस्ते जा आखा अम्मा जल के मरना हराम है, बीबी दी आवाज आंदी है हराम मैं जान दियां, ओ शरीफ प्यो दा पुत्र एक बार अख खोल, मैं ज़ैनबा मेरे सर ते चादर। अजरों को मुल औखा दीन बचाई मेरा भाई, मेरा भाई जो बहुत अच्छे अंदाजे गुफ्तगू कर रहे हैं, जदों दीन ते अमल करे ना, दीन ते अमल करे तो फिर मेरा भाई करबला दे गरीब नू याद कीते कर, तेरा दीन बचाने वास्ते हुसैन दी इज्जत दी कसम है, तेरा दीन बचा, शाला तेरा दीन बच वे, वो कुर्बान कर छोड़ा जेड़ा 18 साल बुरकियां च पलदा, मेरा भाई तेरा दीन बचाने वास्ते एहसास किते कर दीन दा, अठ मुहर्रम दी रात अपना सीना प्यारा न करी, मातमियां दे हिस्से दी ही चंद मिनट और चंद जुमले, मातमियां दे हिस्से, मातमी तेरा दीन, मैं दोबारा गुजारिश करदा तेरा दीन बचाने वास्ते ना अकबर दा सीना ला छोड़ा, और अकबर दी लाश ते आहिस्ता जा दे करीम अल्लाह शाला दीन बच मंजी मेरा बचा। तैयां तो मेरा भाई आम ना अहले बैत नू इक तेरे रोमन वास्ते और जुमला खचा, अहले बैत दे घराने नू 2 18 साल दियां मौतां खा गईयां, पहली मौत मदीना मुहम्मद त्रै जमाती उसानी आ, एक मुसलमाना दा काफला, मैं तो काफला था ना मुकानी काफला, नबी दी धी दी 18 साल दी उम्र, सुनियो खुदा दी कसम रख मेरे सर ते कुरान, रोजे अव्वल तो गिन के कयामत तक शिया दा दिल 18 साल दी ज़ईफा खाग, ते दूसरी गरीब दी जवानी कड़ियल जमाना मामा वेख दिया रहियां, 18 साल दा जवान दीन दिल, अजरोकमल अल्लाह दीन दी अहमियत समझ, दीन दी भाई जान मादी माँ जिंदरानी, तेरी तेरी मुहब्बत दा जुमला आ गया, मादी माँ जिंदरानी मुहब्बत अहले बैत वेख, और यार मुहब्बत दा मुकाबला फिर दीन नाल वेख, मादी माँ जिंदरानी 40 दिन बहुत बड़ा मुजतहिद, 40 दिन ना भाई जान सैयद शुहदा दी कब्र ते बैठ के 4 अशरे पढ़े, 4 अशरे यानी 40 मजलिस पढ़ी, आखिरी दिन जदों पूरा कारवान वापस आने लगा ना, सारे लोग हाथ बने ऐ कर गए, अगा मोहतरम जी 40 मजलिस पढ़िया ने करबला दा माहौल है, 40 दिन च एक दिन भी हुसैन दे जवान दी शहादत ने, मेरा भाई कासिम दे टुकड़े ते कासिम दे सिरे पड़ रहा है ना, यार आ करबला दे जवान वेख ना, हसन दा कितना सोहना, अकबर कितना सोहना, मादी माँ जिंदरानी हाथ मर गया दे, नहीं इजाजत नहीं, लोगों ने भाई जान मजबूर किया, अगर गल समझ आ गई तो यकीनन मेरी ड्यूटी
بنے قافلے نے حق بنے آغا اور کچھ نہیں فقط ایک جملہ ہن مادی ماں زندرانی نے بھائی جان ماتمی ہن ہائے کریں ہن جملے ودا کے نا ایک جملہ مادی ماں زندرانی آغا کائنات تو بہ سونا ہاں حسین نے جدو سوار کیتا ہے کمینے نیزہ مارا بھائی جان مجلس مک گئی لوگ گھر ٹر گئے حسین دی قبر ہلدی رہی مادی اپنے گھر ٹر گیا اد رات دا ویلا ہاں مادی دا نکل باب ہویا کوئی کالے نباب اور شالی بی بی مادی دروازہ کھول اج حسین دی قبر تے اکبر دی شہادت نور پڑی ہاتھ بن کے آدا بی بی میں شہادت ساری تک نہیں پڑی اور میں کوئی غلط تو نہیں پڑی ماتم کر کے آدی مادی اچھا نہ بول آنا بنت محمد مادی میں بگیا چھوڑ آیا مادی تو جملہ آکھا نا اکبر سونا بہا کمینے نیزہ مارا ایک پاس اکبر ہے نال شبیر ہے نال زینب اور جنت تڑپ رہی جنت محال میں بارگاہ بن گیا مادی کدا اکبر دا سینہ چمدی شبیر اکبر دا چہرہ چمنا رو رو گیا دے آلیا اج دسا کمینے دے نیزے واسطے اجرکم اللہ اجرکم اللہ آخری آخری جملہ آخری بات ہو میرا دوست میرا بھائی اہمیت اختیار کر دین دی ہو گئی تیاری سارے جوان شہزادے دی میرا بھائی پڑھ رہے آنا قاسم دا اوکھا لڑنا بھائی جان ہو گئی نا تیاری جناب علی اکبر نو انج کر کے گھوڑے تے بایا عقاب نامی گھوڑا سمجھے اگر تو سمجھ گئی میری بات ختم ہوئی سی عقاب نامی گھوڑا غریب نے عقاب نامی گھوڑے تے اکبر سوار ہو اکبر آکا بابا کون سوار کراوے اکبر میں جو حاضر ہوں انج ہاتھ بن گیا کہ بابا تم باپ ہے میں بیٹا ہوں بابا ادب کے خلاف ہے جو حسین گلا کی نا بابا جی تیرے ماتم واسطے گل ہے انج ماتم کر گیا رہے اج باپ بیٹا نہیں میں علی بن کے چڑھاون آیا تو محمد بن کے اکبر اج تو بعد قیامت تک نہ تیرا ای چہرہ رہنا ہن نہ میرے ای ہاتھ رہنا پوچھو تے صحیح حسین دے ہاتھ حسین دی غربت دی قسم ہے 11 محرم دا دن آنا ایک کمینہ خنجر لے کے آ گیا حسین دا سر بند کول نہانا حسین انج کر کے ہاتھ رکھیا ود چڑاویا او کمینے خنجر مارا غریب دی آواز دی حیا کرو میری بھیڑ ممڑا اکبر نہیں ہاتھ رہنا اکبر نہیں چہرہ ہن رنے دا غریب بابا تو باپ ہے میں بیٹا بابا ہٹ ونجو ہن غریب چھوڑا ہے نا اکبر دا گھوڑا حسین دی غربت دی قسم ہے بھائی جان جتنیاں بیویاں کھڑیاں ساری بیویاں دوڑیاں کسی دی آواز نہیں واہ حجاب کسی دی آواز نہیں ہائے او جوانی کسی دی آواز نہیں ہائے او محمد ہر بی بی تو پہلے اکبر دے گھوڑے دی واہ وچ ایک معصوما دا ہاتھ آ گیا آواز نہیں چاڑا او میرا نانے دی شکل آلا اکبر دا بھائی جان گھوڑا تیار اکبر ایک خیمے والا دوجے خیمے والا تیجے کسی دی آواز نہیں اکبر گھوڑا رو اکبر گھوڑا رو 17ویں مرتبہ اکبر دا گھوڑا روکن والا عام نا امی کلثوم دی آواز نہیں اکبر ایک واری گھوڑا رو آواز نہیں اما کیوں اکبر میری اولاد ہو گیا میں پہلے قربان او کجا محمد دی شکل ہن اکبر نے گھوڑا بھائی جان چلانا شروع کیتا 18ویں قدم تو بعد نا پھر اکبر نو آواز آئی اکبر جی چاچا گھوڑا رو چاچا کوئی مر ویسی آواز نہیں عباس دی آواز نہیں اکبر کوئی مردا مر جاوے او میں لڑ دے نا تا ہٹانا شبیر دی حالت وے اکبر تیرا گھوڑا ٹر گیا شبیر دے زانو زمین رو رو کے پیادا کوئی اے ہو جائے پوتر مروا اجر حکم اللہ اجر ایک منزل اور ودا اکبر ایک وری گھوڑا رو بابا کیوں پہ مڑ دے بابا کوئی مر ویسی شبیر دی آواز نہیں اکبر میں تو بلایا کوئی نہیں او عباس نو اللہ زندہ رکھے ہن وقت ٹرانا آخری جملہ ہن وقت اکبر گھوڑا ٹورا ہلے ہلے پئی آواز نہیں اکبر اکبر اکبر
पर वापस वे कहे ना हूँ कोई आम बंदा नहीं, कोई मर्द नहीं, कोई फुफी नहीं, कोई मां नहीं, एक कनीज है जरा कुरान सर ते चाई खड़ी। हले हले पई आवाज आंदी अकबर एक बारी घोड़ा मोड़। अकबर मामा दे आखे मोड़ी, बाबे दे आखे मोड़ी, मासूमा दे आखे मोड़ी। अकबर तू घोड़ा मोड़ अपनी सीन तो जोग ना, मैं लड़ के ना दचे दिया हम आदमी हूं जनाबे फिजा ने लड़ के ना दचाया। अकबर सीन तो चुका कयामत का मंजर आ, एक हाथ सजा था कमर दे पिया हाथ पाकर दे सर दे आवाज आंदी क्यों छोड़ी वरना और तुम भी की मार समझ के। अकबर दौड़ा फिरा दे हाथ विच गल च वही पढ़िया हूं सजाद ने अकबर दे वैन। अकबर ने सजाद पहला सजाद वैन कीता हाय हो मेरे नानी दी शक्ल आला, हाय हो मेरे बाबे दी जवानी आला। अकबर दी आवाज आंदी हाय हो मेरा करबला दा गरीब, हाय हो मेरी फुफी दा संगती, हाय हो दरबारे यजीद। दुआ करिए।